नाज़रीन, ड्रामा सीरियल घाटा की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हमजा सना को कहता है, तुमने और तुम्हारे खानदान ने मिलकर रानिया के दामन पर जो दाग लगाया है उसे तो तुम्हें ही धोना पड़ेगा। जब तक रानिया से माफी नहीं मांगोगी मैं तुम्हें माफ नहीं करूंगा। ये मेरे सामने बार बार बेहोश होने का नाटक बंद करो। हमजा सना को वहीं छोड़कर चला जाता है। सना जमीन से उठती है। मेरा वास्ता अजीब पागल शख्स से पड़ा है जिसके सीने में दिल तो है ही नहीं, मगर मैं भी इतनी आसानी से हार नहीं मानने वाली। मेरी जीत शिकस्त में नहीं बदल सकती। हमजा, मैं तुम्हें अपना बनाकर रहूंगी। तुम्हारे दिल से रानिया को बाहर निकाल कर फेंक दूंगी, चाहे मुझे इसके लिए किसी भी हद तक जाना पड़े। रानिया बहुत परेशान है। मेरा लेटर हमजा तक नहीं पहुंचा। वो मेरी मदद कैसे करेगा? ऐसा क्या करूं कि हमजा को पता लगे इस जालिम शख्स ने मुझे और अम्मी को कैद करके एक कमरे में बंद रखा हुआ है। इतने में दानिश की माँ आती है। मैं तुम्हारे बाप की कोई मुलाजिम नहीं जो सारा दिन काम करूं। मैंने तुमसे कहा था ना कि घर के कामों में मेरा हाथ बटाया करो। उठो साइदा, ये बीमारी का नाटक बंद करो। सारा दिन चारपाई तोड़ती रहती हो। चलो मेरे साथ। आज वैसे भी मुलाजमा छुट्टी पर है। रानिया कहती, आप जानती हैं कि अम्मी की तबीयत ठीक नहीं और इन्होंने तो कभी काम भी नहीं किया। नवाब कहती, चलो मान लिया इसकी तबीयत ठीक नहीं, मगर तुम तो हट्टी कट्टी हो। चलो आज तुमने अपने और अपनी अम्मा के हिस्से का काम करना है। नवाब कहती है, मेरी तरफ क्या घूर रही हो? सुना नहीं तुमने? या फिर कोई और डिग्री इस्तेमाल करूं? नवाब बेगम साजिदा की तरफ देख रही थी। रानिया कहती, नहीं मैं चलती हूं, आप अम्मी को कुछ नहीं कहेंगी। रानिया घर के काम कर रही थी। काफी थकी थकी सी लग रही थी। दानिश रानिया को काम करते हुए देखता है। अम्मा की भी क्या बात है, किसी जलाद से कम नहीं। अच्छे अच्छों को काम पर लगा दिया। दानिश रानिया के पास आता है। बहुत दुख हो रहा है तुम्हें काम करते हुए देखकर। तरस आ रहा है मुझे। देखो कितना पसीना है तुम्हारे चेहरे पर। तुम्हारी तो सारी खूबसूरती मान पड़ गई है, लेकिन इससे मेरी कोई गलती नहीं। गलती सारी तुम्हारी है। तुम्हारा कसूर जानती हो क्या है? कि तुम हमजा से मोहब्बत करती थी और मैंने तुमको हमजा से छीन लिया। बहुत फिरा हूं तुम्हारे आगे पीछे, मगर तुमने मेरी तरफ कभी उन नजरों से देखा नहीं। वैसे अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा। अभी भी वक्त है। कहो कि तुम्हें मुझसे प्यार है तो तुम्हारी सारी सख्तियां, गलतियां, कोताहियां माफ। हमजा को भूल जाओ। रानिया कहती है, मैं तुमसे मोहब्बत, ये तो तुम्हारा ख्वाब है, ख्वाब ही रहेगा। तुमने दोस्त बनकर धोखा दिया है। मैं मर जाऊंगी मगर तुमसे मोहब्बत नहीं कर सकती। दानिश रानिया को धक्का देता है। तो फिर भुगतो, तुम हो ही इसी लायक। दानिश अपनी माँ को आवाज देता है, अम्मा, अम्मा इसके बाद इसके जिम्मे और भी घर के काम लगा दो। फारिग बैठ बैठ कर इसका दिमाग खराब हो गया है, चर्बी चढ़ गई है। दानिश गुस्से से अपने कमरे में चला जाता है। नवाब बेगम रानिया के पास आती है। तुम्हारे अंदर शर्मो हया नाम की कोई चीज है कि नहीं? शौहर बाहर से थका हारा आता है, बजाय उससे खुशी से मिलो, उसे जरा सा प्यार दो। मगर नहीं, मैं करती हूं तुम्हारा दिमाग दुरुस्त। आज से सब मुलाजमों की छुट्टी, तुम करोगी घर के सारे काम। दानिश दूर बैठा सिगरेट के कश लगा रहा था। मेरे सब दुश्मन एक एक करके मेरे पैरों में गिरेंगे। सना भी घर आ जाती है। दानिश सना को देखकर कहता है, तुम यहां क्या कर रही हो? किस लिए आई हो मेरे घर में? तुम्हें मना किया था कि तुम यहां कदम नहीं रखोगी। तुम्हारी जरूरत कैसे हुई मेरे घर में कदम रखने की? दानिश सना को धक्के देकर निकालना चाहता है। सना कहती है, तुम पागल तो नहीं हो गए? मेरे रास्ते से हटो। दानिश कहता है, मैं तुम्हें अंदर नहीं आने दूंगा। तुम्हारा इस घर में दाखिला बंद। सना कहती है, तो फिर मुझे बताओ मैं कहां जाऊं? इधर तुम मुझे इस घर में दाखिल नहीं होने देते, उधर हमजा मुझे उस घर में बर्दाश्त नहीं करता। दानिश कहता है, सब तुम्हारा अपना किया धरा है। तुमने भागकर शादी की, हमारी इज्जत को खाक में मिला दिया। अब भुगतो। सना कहती, अम्मा से बात करने आई हूं मैं, मेरा सर मत खाओ। दानिश कहता, हाँ तो करो ना अम्मा से बात और फिर फौरन निकल जाओ इस घर से। सना अपनी मां को बताती है, हमजा ने शर्त रखी है कि आप लोगों को मानना होगा कि उस रात रानिया के साथ कुछ नहीं हुआ था। हमने उस पर गलत बोहतान लगाया था।
رانیہ معصوم ہے، تب وہ مجھے اپنے گھر میں نہ صرف جگہ دے گا بلکہ مجھے وہ عزت بھی دے گا جو ایک بیوی مستحق ہوتی ہے۔ ثنا کی ماں کہتی ہے تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا؟ میں رانیہ سے معافی مانگوں گی؟ اماں مانگے گی؟ تو نے ایسی شرط مانی ہی کیوں؟ وہ ہمیں سب کے سامنے ذلیل کروانا چاہتا ہے، رشتہ داروں میں ہماری کیا عزت رہ جائے گی؟ کوئی ہمیں اپنے گھر میں گھسنے نہیں دے گا۔ ثنا کہتی اماں میری زندگی کا سوال ہے اور آپ لوگوں کو اپنی عزت کی پڑی ہے، اگر آپ لوگوں نے رانیہ کے پاک دامن ہونے کی گواہی نہ دی تو وہ مجھے طلاق دے دے گا۔ اماں میں تمہیں بتا رہی ہوں کہ میں اپنی جان دے دوں گی، خودکشی کر لوں گی۔ نواب بیگم کہتی ہے تم نے گھر سے بھاگ کر حمزہ سے شادی کر کے ہمیں کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں چھوڑا۔ نانی بھی آ جاتی ہے، یہ ثنا کیا کہہ رہی ہے؟ نواب بیگم کہتی ہے اماں حمزہ نے شرط رکھی ہے، ہم رانیہ کے پاک دامن ہونے کی نہ صرف گواہی دیں گے بلکہ اس سے اور سائدہ سے معافی بھی مانگیں گے۔ نانی کہتی ہے یہ ثنا کا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا؟ یہ ہمیں رانیہ کے سامنے ذلیل کروانا چاہتی ہے، اس کے سامنے جھکانا چاہتی ہے، لوگوں میں ہماری عزت کیا رہے گی؟ سب برباد ہو جائے گا۔ ثنا کہتی تو پھر ٹھیک ہے، آپ لوگوں کو اپنی عزت کی اتنی پرواہ ہے تو تیاری کر لیں میری بربادی کی، جب میں طلاق لے کر اس گھر میں آ کر بیٹھ جاؤں گی۔ نانی کہتی ہے ایک تو تم مرنے مرانے پر تل جاتی ہے، پاگل کہیں گی، ابھی تیری نانی زندہ ہے، میں کرتی ہوں کچھ۔ نواب کہتی ہے اماں کوئی ٹرک لگا، میری بچی کو برباد ہونے سے بچا لے۔ دوسری طرف حمزہ کی ماں حمزہ کو کہتی ہے حمزہ اس سائیکو سے ہماری جان چھڑواؤ، اب تو وہ ملازموں کے سامنے بھی مجھے آنکھیں دکھانے لگی ہے، اسے جلد سے جلد طلاق دے کر رخصت کرو۔ حمزہ کہتے ہیں اماں کر دوں گا، بس ایک بار یہ لوگ اعتراف کر لیں کہ انہوں نے رانیہ پر جھوٹا الزام لگایا ہے، پھر میں ان کا وہ حال کروں گا، یہ یاد رکھیں گے کہ کسی کی بیٹی کی عزت کیسے تار تار کی جاتی ہے۔ ناظرین آنے والی ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ حمزہ بڑی چالاکی سے ثنا کو استعمال کر کے سارے رازوں سے پردہ اٹھائے گا اور ثنا طلاق سے بچنے کے لیے حمزہ کا پورا پورا ساتھ دے گی۔ حمزہ رانیہ کو دانش کی قید سے جان چھڑائے گا، نانی اور نواب بیگم نے جو کیا انہیں اس کی سزا بھی ملے گی اور دانش تو سیدھا جیل جائے گا۔ دانش کا سارا کچھ لٹ جائے گا، اس کی محبوبہ دانش سے سب کچھ اپنے نام کروا لے گی اور دانش کو کوڑی کوڑی کا محتاج ہو کر جیل میں جانا پڑے گا۔ نانی کو لا علاج بیماری لگے گی، ثنا کو طلاق ہوگی، عورتیں ثنا کو اور اس کی ماں کو دھوکے باز اور طلاق یافتہ ہونے کا تانا دیں گی۔ ثنا اسی دوران میں خودکشی کر لے گی۔ نواب بیگم کو تب احساس ہوگا کہ اس نے اپنے ساتھ اور اپنی بیٹی کے ساتھ بہت برا کیا ہے، اسے رانیہ پر کیے گئے ظلم یاد آئیں گے، تب وہ کہے گی دولت کی لالچ نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا، بیٹی مر گئی، بیٹا جیل چلا گیا، اس تباہی کی میں ذمہ دار ہوں، کاش مجھے وقت پر سمجھ آ جاتی۔ ڈرامہ گھاٹا میں اتنا ہی، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔